वही एक है मिजाज आशना। इस नावल को तहरीर किया है महा मलिक ने। उफ खुदाया, उससे सांस भी नहीं ली जा रही थी। कार को लॉक करता हमज़ा बड़े गौर से उसे देख रहा था। चलो अब उतरो। हुमा ने उसे कोनी मारी। दोनों ने उतरकर किराया दिया। आप हमज़ा साहब हैं ना? जाने, हुमा ने बड़ी इत्तफाकिया मुलाकात का तासुर देना चाहा। पिछले आधे घंटे से यही पूछने के लिए पीछा कर रही थी आप। बड़ा सर्द लहजा था। लेकिन हम तो आपका पीछा नहीं कर रहे थे, हम तो सूप पीने आए हैं। हुमा ने जल्दी जल्दी बोलने की कोशिश की। अच्छा, फिर मुझे लगा होगा। उसने लहजा बेतासुर किया। चलें भाभी। वो साथ खड़ी लड़की से मुखातिब हुआ। इस तमाम अरसे में उसने एक मर्तबा भी निगाह उठाकर किंजा पर नहीं डाली थी। कौन है ये लोग? वो मुस्कुराई। जान जाएंगी कुछ दिनों में। एक निगाह गलत किंजा पर डालता हुआ वो मुड़ गया। लड़की ने उसका साथ दिया। फ़ोन वाली बेइज्जती काफ़ी नहीं थी क्या? हुमा ने फिक्का उतारा। जलील कर दिया ईमान से तूने। मैंने क्या किया है? वो झिंझलाई। मैंने रिक्शे वाले से ये तो नहीं कहा था कि बिल्कुल बगल में ले जाकर उतार दे। मेरा क्या है, शादी तो तेरी होगी उन हजरत से। उफ, ये मिजाज खैर नहीं तेरी किंजा। मेरी जूती डरती है। वो भिन्नाई। चल वापस। लेकिन सूप, वो समझ जाएंगे हमने झूठ बोला था। समझते रहें, मैं डरती नहीं हूँ। चलो वापस। वो उसका हाथ खींचकर ले आई। शाम को वो सबके साथ बरामदे में बैठी चाय पी रही थी जब निम्रा ने बैल बजने पर फ़ोन उठाया। हेलो जी, किससे बात करनी है? किंजा से। कौन साहिबा? ओ। आखिर में उसने मायने खेज ओ की तो किंजा के कान खड़े हुए। पिया, तुम्हारा फ़ोन है। निम्रा प्यार से उसे पिया कहती थी। किसका? वो हकलाई। खुद सुन लो। वो मुस्कुरा दी। तब वो डरते डरते फ़ोन तक आई। निम्रा के अंदाज ने उसे बहुत कुछ समझा दिया था। हेलो, उसने फीनी फीनी आवाज़ निकाली। मिस किंजा अहमद? दूसरी जानिब से तस्दीक की गई। जी बोल रही हूँ। उसने हमज़ा की आवाज़ पहचान ली। कुछ शर्मो हया है आपको? अचानक ही गोलाबारी शुरू हुई। जी। पास बैठी बज़ाहिर बेनियाज निम्रा और अपिया के कान उसकी जेब में थे। वो जानती थी, यानी मेरे यकीन के ऐन मुताबिक छिचोरेपन में आप अपनी दोस्त की ऐन टक्कर की हैं। वो सख्त गुस्से में था। जी शायद। वो अपनी सफाई में कुछ कहने की पोजीशन में थी, ना लड़ने की। व्हाट? यानी ढिठाई मजीद एक इफ़त है। जी यकीनन। उसने दिल ही दिल में उसे 1000 सलावातें सुना दी। उफ खुदाया, मिस किंजा अहमद, यकीनन जल्द ही मुझ पर एक बहुत बड़ा अजाब आपकी सूरत में नाज़िल होने वाला है। लेकिन कान खोलकर सुन लीजिए, जासूसी मेरे नज़दीक एक नाकाबिले माफ़ी जुर्म है। मैं क्या करता हूँ, किस किस से मिलता हूँ, कहाँ जाता हूँ, ये सब जानने का इख्तियार आपको शादी के बाद भी हरगिज़ नहीं मिलेगा। कुजा ये कि अभी से रिक्शों में पीछा कोई शराफत है ये? जी नहीं, उसने हौले से कहा। हो भी नहीं सकती। आइंदा के लिए आप अलर्ट रहें। अंडरस्टैंड? यस सर। उसे अपने केमिस्ट्री के सर याद आ गए जिनका तकिया कलाम था। अंडरस्टैंड। दूसरी जानिब से खट से रिसीवर रखा गया। वो मरी मरी चाल चलती अपनी जगह पर आकर बैठ गई। हमज़ा था ना? अपिया ने तस्दीक चाही। जी। जबी तो सुर्ख है कानों तक। निम्रा मुस्कुराई। क्या कह रहे थे? कुछ नहीं। उसने घबराकर चाय का कप उठाया। हमें कौन बताएगा भाई? निम्रा ने शोखी से सर्द आ भरी। लेकिन हम भी मजबून भाप लेते हैं लिफाफा देखकर। ये लाल चेहरा यूं ही तो नहीं हो रहा। तौहीन के एहसास से उसका चेहरा मज़ीद सुर्ख हुआ और ठंडी बर्फ़ चाय उसने एक ही घूंट में हलक से उतार ली। मैं हुमा की तरफ जा रही हूँ। उफ किंजा, 3 दिन हैं तुम्हारे मायूं बैठने में। अब टिको यहीं घर पर। अपिया भिन्नाई। अच्छा अपिया, एक दीवारी तो है बीच में। बीच से पार से नहीं जाऊंगी। अरे बाबा, तुम दरवाजे से ही जाओ। टांग वांग तुड़वा बैठी तो पड़ जाएगा अच्छा भला मामला खटाई में। अपिया चाय के बर्तन उठाती खड़ी हुई। अच्छा है किसी तरह तो ये बला टले।
وہ جلتی ہوئی وہاں سے چلی آئی۔ کیا ہوا؟ یہ 12 کیوں بج رہے ہیں مکھڑے مبارک پر؟ ہما صدا سے اس کی مزاج آشنا۔ ہما، میں خودکشی کرنے کے بارے میں سنجیدگی سے سوچ رہی ہوں۔ ہائے سچ؟ ہما خوشی سے اچھلی۔ قسم کھا میری۔ ہما کی بچی، اس نے حسب عادت تکیہ بطور ہتھیار استعمال کیا۔ ہوا کیا ہے؟ وہ کھلکھلائی۔ حمزہ صاحب نے کوئی تیر پھینکا ہے اپنے ترکش سے نکال کر۔ تب اس نے اپنی طرف سے مزید چند جملوں کے اضافے کے ساتھ ساری صورتحال بتائی۔ اگر اپیا اور نمرا وہاں نہیں ہوتیں تو اچھی بھلی خاطر تواضع میں بھی کر سکتی تھی موصوف کی۔ نہ ایسی غلطی مت کرنا۔ ہما نے اسے سمجھایا، اب اتنے سے دن ہے تیری شادی میں، کوئی بات جڑ پکڑ گئی تو بہت برا ہوگا۔ ہوتا رہے برا، میری بلا سے کوئی شراوت ہے؟ ایسے بات کرتے ہیں ہونے والی بیوی سے؟ بس جانے دو کنزا۔ ہما سنجیدہ ہوئی۔ بہت ہنسی مذاق ہو گیا، بہت حماقتیں ہو گئیں۔ یہ ساری زندگی کے معاملے ہیں، ان میں یوں بے احتیاطی مت برتو۔ تمہیں اب ساری عمر گزارنی ہے حمزہ کے ساتھ، ابھی سے یوں دلوں میں بغض انا رکھو گے تو بعد میں کیا ہوگا؟ اور میں مشورہ دوں، رات کو فون کر کے ایک بار سوری کر لو اس سے، جو غلط فہمیاں ہو وہ دور کر دو تاکہ بعد میں کوئی پرابلم نہ رہے۔ مائے فٹ، بھاڑ میں جائے تمہارا مشورہ۔ بات سنو ہما، میں پہلے سے ہی اس شادی کی مخالف تھی، اب مزید ہو گئی ہوں جس تعلق کی بنیاد میں ہی صفائیاں اور وضاحتیں پیش کرنی پڑیں، اس کی مضبوطی کی کوئی کیا توقع رکھ سکتا ہے؟ حمزہ صاحب قابل برداشت ہوئے تو میں رہ لوں گی ان کے ساتھ، ورنہ میرا اپنا گھر برا نہیں ہے رہنے کے لیے۔ کنزا بات تو سنو، ہما آوازیں دیتی رہ گئی۔ مائی گاڈ، کس قدر بے وقوف اور بچکانہ ذہنیت کی مالک ہے یہ لڑکی۔ اس نے سر تھام لیا۔ ہما، میں اچھی لگ رہی ہوں نا؟ اس نے آئینے میں اپنے سراپے پر ایک تنقیدی نگاہ ڈالی۔ اچھی؟ صرف اچھی؟ ارے بہت اچھی، بلکہ حسین ترین لگ رہی ہو۔ اس نے دل کھول کر تعریف کی۔ شکریہ۔ کنزا مسکرائی۔ آخر دوست ہونا۔ گولڈن نہایت بھاری اور حسین کام کے سرخ غرارہ سوٹ میں وہ واقعی بہت اچھی لگ رہی تھی۔ سنو کنزا، ہما نے سرگوشی کی، ڈر تو نہیں لگ رہا تمہیں؟ ڈر کیوں؟ اس نے احمقوں کی طرح پوچھا۔ نہیں، بس یوں ہی پوچھ رہی تھی۔ چلو اب چلتے ہیں ہال۔ چلتے ہیں ہال سے 3 دفعہ فون آ چکا ہے آنٹی کا۔ کیا کرتے، بیوٹی پارلر میں ہی اتنی دیر ہو گئی۔ سنو کنزا، ذرا سر جھکا کر بیٹھنا، شرمائی دلہنیں زیادہ اچھی لگتی ہیں۔ اپیا نے ہدایت دی۔ لو بھلا، اب شرم آئے نہ آئے کرتے رہو ایکٹنگ۔ اسے شدید غصہ آیا۔ اسٹیج پر بیٹھے بیٹھے اس کی کمر تختہ ہو گئی۔ غصہ تو اسے اپیا پر آ رہا تھا جو ہر چند لمحوں بعد آ کر اس کے اسٹائل میں کچھ ترمیم کر دیتی تھی۔ گھونگھٹ ذرا سا نکال لو، یوں آنکھیں مت مٹکاؤ، ہاتھ یوں آگے پرس پر رکھو، کھیکی کرنے کی کوئی ضرورت نہیں۔ ہر چند منٹ بعد وہ آ کر کوئی نیا حکم سنا جاتی۔ خدا کر کے کھانا آیا۔ بھوک سے اس کا برا حال تھا۔ اپیا نے چھوٹے چھوٹے لقمے بنا کر اس کے منہ میں دینا شروع کیے۔ ہما نے کونے میں کھڑے ہو کر اس کی نت اٹھانے کا فریضہ انجام دیا۔ اپیا میں خود کھا لوں گی، اس نے احتجاج کیا۔ او ہو، مجھے خبر ہے تمہاری، ابھی لپسٹک کا ستیہ ناش کر دو گی۔ خاموشی سے کھاؤ میرے ہاتھ سے، اتنا مہنگا میک اپ کرایا ہے، خبر ہے نا؟ انہوں نے سرگوشی کی۔ اس کی جان جل کر رہ گئی۔ غصے میں تھوڑا سا کھانا کھا کر اس نے ان کا ہاتھ روک دیا۔ بس کھا لیا۔ انہیں حیرانی ہوئی۔ جی؟ کھانے کے بعد امیر حمزہ کو لا کر اس کے پہلو میں بٹھا دیا گیا۔ دھڑا دھڑ لائٹیں چمکنے لگی۔ یا الہی، اس نے آنکھیں اوپر چڑھا کر گہرا سانس لیا۔ دلہن بننا کس قدر مشکل کام ہے۔ چند لمحوں میں ہی ہما آ کر اس پر جھکی۔ اپیا کہہ رہی ہیں زیادہ آنکھیں مت مٹکاؤ، اور تصویریں اور مووی بن رہی ہیں، بری بری شکلیں مت بناؤ۔ قسم سے ہما، اس نے سرگوشی کی، لگتا ہے میری ساس کی وفات سے چند لمحے قبل اپیا سے ملاقات ہو گئی تھی۔ اپنی ساری انسٹرکشنز وہ اپیا کے سپرد کر گئی ہیں۔ ہر چند کے اسے یقین تھا کہ اس نے آواز انتہائی مدھم رکھی تھی، پھر بھی اسے شبہ ہوا کہ برابر بیٹھے حمزہ نے تلملا کر پہلو بدلا تھا۔ سن تو نہیں لیا، اس نے ڈر کر سوچا، اور پھر اس کے یوں پہلو بدلنے کا کم از کم اتنا اثر اس پر ہوا کہ وہ گردن جھکا کر بڑے اہمناک سے حمزہ کے سلیم شاہی جوتوں کا مشاہدہ کرتی رہی تاکہ وقتیہ اس کی رخصتی نہ ہو۔
उसकी दोनों नंदों ने उसे लाकर बड़े आरास्ता पैरास्ता किस्म के कमरे में पहुंचा दिया। घबरा तो नहीं रही? उसकी बड़ी नंद कुलसूम ने मुस्कुराकर पूछा। नहीं तो, उसने कमाल हिम्मत से जवाब दिया। सुनिए, उसकी नंद जाने लगी तो उसने उनके दुपट्टे का पल्लू पकड़ा। हाँ कहो। वो मुड़कर प्यार से मुस्कुराई। मुझे डर लग रहा है। नहीं, भूख लग रही है। हैं? उन्हें हैरानी हुई। अच्छा, अम्मी लोगों ने खाना भिजवाया है ना, थोड़ा सा ला दे। सच कुलसूम आपा, बड़ी भूख लगी है। अच्छा, लाती हूँ। थोड़ी देर में वो बड़े मज़े से बैठी हर शय से इंसाफ कर रही थी। तभी दरवाज़ा खोलकर अमीर हमज़ा अंदर दाखिल हुआ। मुसीबत, सरासर मुसीबत। उसकी बड़बड़ाहट काफ़ी बुलंद थी। किंजा ने एक लम्हे के लिए सर उठाकर उसे देखा, फिर वापस प्लेट पर झुक गई। यानी अब सारे मसले हल हो जाएंगे, बल्कि मैं तो कहता हूँ बढ़ जाएंगे। जाने वो उसको सुना रहा था या वाकई खुद से मुखातिब था। सुनिए, फीरनी खाएंगे? उसने अचानक हमज़ा को मुखातिब किया। जी नहीं, मुझे मीठा पसंद नहीं, उसने बेरुखी से जवाब दिया और सोफे पर बैठकर मोज़े उतारने लगा। जाहिर है वो मुस्कुराई। तभी ये हाल है। कुछ फरमाया आपने? नहीं, कुछ नहीं, उसने जल्दी से कहा। उसने उठकर जूते कोने में रखे और बाथरूम की तरफ बढ़ा। और हाँ, रास्ते में उसे कुछ याद आया। ये लीजिए। वापस मुड़कर उसने एक डिबिया उसकी तरफ बढ़ाई। ये क्या है? वो अनजान बनी। वो क्या कहते हैं, रूह दिखाई या मुंह दिखाई? उसने कान खुजाया। वो बड़ी मुश्किलों से अपनी बेसाख्ता हंसी को मुंह पर हाथ रखकर रोक पाई। डिबिया उसके हाथ में थमाकर वो मज़े से पलटकर बाथरूम में बंद हो गया। उसने खोलकर देखा, बेहद खूबसूरत झुमकियाँ थीं। शुक्र है, वरना मैं तो छोटे मोटे बम की तवक्को कर रही थी। वो मुस्कुराई और अपने जेवरात उतारने लगी। एक हफ्ते बाद उसकी दोनों नंदों ने रुख्ते सफ़र बांधा। लो भाई किंजा बीबी, तुम्हारा घर तुम्हारे हवाले। उन्होंने चाबियाँ उसकी हथेली पर धरी। पर ये आप मुझे क्यों दे रही हैं? उसे हैरानी हुई। घर की मालकिन को नहीं दूंगी तो और किसको दूंगी? अच्छा जान, अपना ख्याल रखना। उन्होंने उसे गले से लगाया। और अब्बा जान और मेरे नालायक से भाई का भी बड़ा ख्वार हुआ है बेचारा अम्मी की वफ़ात के बाद से। उन्होंने उसकी पेशानी चूमी और टैक्सी में जा बैठी। सरयाद, उसकी छोटी नंद और उनके शौहर भी जा चुके थे। हमज़ा सुबह ही उन दोनों से मिलकर गया था। घर की मालकिन। उनके चले जाने के बाद उसने परेशानी से दोहराया। उफ खुदाया, कितना भारी लफ्ज़ है। हथौड़े की तरह से आकर लगता है दिमाग पर। इतने बड़े से घर की मालकिन होने का तसव्वुर ही जानलेवा है। उसने एक नज़र अपने घर पर डाली और अंदर आ गई। दूसरे दिन से उसे एहसास हुआ कि उस पर कितनी बड़ी जिम्मेदारी आकर गिरी है। सवेरे सवेरे यूं ही उसकी आंख खुली तो मंदी मंदी आंखों से उसने एक साया सा देखा। ज़रा गौर से देखा तो मालूम हुआ कि वो हमज़ा था जो फजर की नमाज़ पढ़ रहा था। माशाल्लाह, वो ज़रा सा बड़बड़ाई और करवट बदल कर फिर गाफिल हो गई। किंजा, ए किंजा। तकरीबन 1-1.5 घंटे बाद हमज़ा ने उसका शाना हिलाया। तमाम अरसे में शायद पहली बार उसने किंजा को यूं नाम लेकर मुखातिब किया था। ओह क्या है। बड़ी प्यारी सी नींद टूटने पर उसे बेहद अफसोस हुआ। देखो, मुझे जाना है, जल्दी से उठकर नाश्ता बना लो। और हाँ, अब्बा की बेड टी भी दे आना उनको। वो कहता हुआ बाथरूम में घुस गया। नाश्ता इतना सवेरे? उसने वॉल क्लॉक को देखा। अब तक तो उसे पता ही नहीं चला था कि नाश्ता कौन बनाता है और दोपहर को और रात का खाना कौन बनाता है, सफाई कौन करता है और किचन कौन साफ़ करता है। उसने गौर करने की जहमत ही नहीं की थी। लेकिन अब अचानक उसकी तमाम हिस्सें जैसे एकदम बेदार हुई थीं। मैंने तो इस तमाम अरसे में कोई मुलाजिम ही नहीं देखा था घर में। वो बड़बड़ाई। कौन संभालता होगा सब कुछ? और अब कौन संभालेगा? कहीं मैं तो नहीं? उसे झुरझुरी आई। किचन में आकर उसने फ्रिज खोला। अंडे, डबल रोटी, जैम, मक्खन सभी कुछ था। उसे नाश्ता बनाने में ज़्यादा दुश्वारी नहीं हुई। ओह, अब्बा जी की बेड टी। उसे अचानक याद आया। जल्दी से चाय की ट्रे सजाकर उसने बड़े सलीके से सर पर आंचल टिकाया। मैं अंदर आ जाऊं अब्बा जी? कमरे का दरवाज़ा खुला था और वो सामने ही बिस्तर पर बैठे अखबार देख रहे थे। ओहो, बहू रानी आई हैं, आओ आओ, वो खुशदिली से बोले। अस्सलाम वालेकुम।
वालेकुम अस्सलाम, जीती रहो। आज तो लुत्फ़ ही कुछ और होगा चाय का। वो मुस्कुराए। रोज़ कौन बनाकर देता था आपको चाय? उसने मोहतात तरीके से पूछा। चीनी कितनी? ना बेटा ना, चीनी नहीं, पुराने मरीज़ हैं शुगर के, और हाँ 2 सालों से इसी नलायक के हाथों की चाय पी है, हलक मुस्तकिल कड़वा सा रहने लगा है। वो मुस्कुराए। पर अब तो हमारी बेटी आ गई है, बड़ी मीठी चाय लगा करेगी। क्यों बेटा? वो हौले से मुस्कुरा दी। चाय उनके हवाले करके वो बाहर आ गई। नाश्ता वो मेज़ पर लगा कर गई थी। हमज़ा अखबार पढ़ने के साथ साथ नाश्ता कर रहा था। कोई ख़ास खबर? वो भी कुर्सी खींचकर बैठ गई। वो स्लाइस पर मक्खन लगाने लगी। हमज़ा ने चुपचाप अखबार उसके आगे कर दिया। डॉन? उसने हेडिंग देखी और आहिस्ता से अखबार परे कर दिया। पढ़ लो। हमज़ा ने कप लबों से लगाया। अब्बा जी के कमरे से ले आऊँगी, उसने मुंह बनाया। इसको पढ़ने में तो 1 घंटा लगाऊंगी। हमज़ा की मुस्कुराहट बड़ी बेसाख्ता थी। इंग्लिश की ट्यूशन देनी पड़ेगी क्या? जी नहीं, उसे खफ़त हुई। बस अखबार नहीं पढ़ती मैं, खुसूसन ये डॉन। तुम्हारी मर्ज़ी। उसने अखबार दोबारा मुंह के आगे कर लिया। सुनिए, उसने बड़ी मुश्किलों से कहने को लब खोले। फरमाइए। आज सफाई कौन करेगा? सफाई जाहिर है तुम। कुलसूम आपा और सुरैया आपा कब तक रहती? हमज़ा को हैरानी हुई। और बर्तन, किचन वगैरह? उसने थूक निकला। देखो किंजा बीबी, हमज़ा ने अखबार लपेटा। बात यह है कि मेरी जॉब खासी नई है और तनख्वाह महदूद है। मैं नौकरों की फ़ौज वोज पालने का मुतामिल हरगिज़ नहीं हो सकता। और फिर कुल 3 तो अफराद हैं, काम ही कितना है। लेकिन इतना सारा काम मैं कैसे करूँगी? उसे रोना आया। कैसे करोगी भाई? जैसे मैं करता था। हमज़ा शदीद हैरानी के आलम में था। आप? किंजा की आंखें अपनी कुदरती साइज से कई गुना फैलीं। आप बर्तन धोते थे, सफाई करते थे, कपड़े आप धोते थे? मैं जाले तक उतारता था, उसने बड़ी साफ गोई से कहा। महीनावार और हफ्तावार सफाई भी करता था। ऐसे आंखें क्यों फाड़ रही हो? जाहिर है बहनें अपने घरों की हैं। अम्मी की अचानक डेथ हुई तो इसके अलावा और क्या चारा था कि सारा निज़ाम मैं संभालता। अब्बा जी का तुम जानती हो, उनकी टांगों पर फालिज है, वो बेचारे व्हील चेयर के मोहताज हैं। रहे मुलाजिम तो मेरी तनख्वाह इतनी है कि मैं सिर्फ खाना पकाने के लिए एक मुलाजिमा को अफोर्ड कर सकता था। अब तुम आ गई हो इसलिए खाने की फ़िक्र भी नहीं है। किंजा ने मेज़ का कोना मजबूती से थामा। लेकिन अगर तुम्हें वाकई 3 अफराद का काम ज़्यादा लगता है तो किसी एक काम के लिए रख लो मुलाजमा। उसने फर्जादराना पेश की। तो क्या आपने सिर्फ इसलिए मुझसे शादी की? उसने मरी मरी आवाज़ निकाली। सच्ची बात बताऊं किंजा बीबी, हमज़ा ने हाथ साफ किए, मैं ये शादी कतन मेरी मर्ज़ी के ख़िलाफ़ हुई है। ये अब्बा मियाँ और कुलसूम आपा की साजिश थी मेरे ख़िलाफ़। मैं फ़िल वक्त इन चक्करों में कतन नहीं पड़ना चाहता था। हालांकि मैं ऑफ़िस से आकर बाखुशी सारा काम करता था, लेकिन जाने क्यों इन्हें तकलीफ़ होती थी। 2 साल से आदी था मैं इस रूटीन का। किंजा का दिल चाहा कहे, आप बाखुशी अपनी रूटीन बरकरार रखिए, मुझे बेहद खुशी होगी। लेकिन उसने मजबूती से लब भींच लिए। खाना क्या पकाऊं? हमज़ा अपनी सफ़ेद सुजुकी कार की तरफ बढ़ा तो वो पीछे पीछे आई। तुम्हारी मर्ज़ी। उसने गेट खोला। फ्रिज में सब्ज़ी गोश्त वगैरह सब है, दालें भी हैं। डब्बे सारे देख लेना, एक मर्तबा आसानी रहेगी। आसानी? उसने गहरा सांस लिया। मुश्किलें मुझ पर पड़ी इतनी कि आसान हो गईं। अंदर आकर उसने असरे नौ पूरे घर का जायज़ा लिया। लगता ही नहीं था कि ये घर 2 साल से औरत के वजूद से महरूम था। हर शय ठिकाने पर चमकती हुई मिली। कुलसूम आपा और सुरैया आपा ने दुरुस्त किया होगा सब आकर। किंजा बेटी, अब्बा जी की आवाज़ आई तो वो तेज़ी से उनकी तरफ आई। जी अब्बा जी। बेटी ज़रा मेरी व्हील चेयर तो इधर ले आओ। वो व्हील चेयर उनके पास ले आई और बैठने में उनकी मदद करने लगी। वो जो काली सी औरत खाना पकाने आती थी ना, वही करती थी कुछ मेरी देखभाल वगैरह। उन्होंने वजाहत की। कोई बात नहीं अब्बा, अब मैं आपका ख्याल रखूँगी। वो मुस्कुराई। इतनी गुड़िया सी तो हो, कैसे करोगी इतना काम? वो फ़िक्रमंद हुए। सच अब्बा जी, मुझे तो कुछ नहीं आता। उसने जैसे ही एक हमदर्द देखा फ़ौरन अपना दुखड़ा बयान किया। फ़िक्र मत करो गुड़िया, जो ना आए उस नालायक से करवाना। उन्होंने फ़ौरन उसकी हिम्मत बंधाई। आज क्या पकाऊं? आपको खाना पकाना आता है अब्बा जी?
ہاں کچھ آتا تو ہے، چلو آج بینگنوں پر طبیعت آزمائی ہو جائے۔ کیوں، ٹھیک ہے، وہ مسکرائی۔ پھر لے آؤ بینگن، میں کاٹ دیتا ہوں، تم روٹی پکاؤ۔ وہ جھٹ پٹ فریج سے بینگن لے آئی۔ لیں ابا جی، آپ کاٹ تو لیں گے نا؟ اسے ان کی صلاحیتوں پر شک گزرا۔ ارے گاجر مولی کی طرح کاٹ دوں گا، انہوں نے چھری لہرائی۔ بس جب تک میں روٹی پکاتی ہوں۔ وہ کچن میں گھس گئی۔ روٹی پکا کر وہ نکلی تو ابا جی نہایت نفاست سے بینگن کاٹ چکے تھے۔ جلدی سے پکا لو ورنہ کالے پڑ جائیں گے۔ انہوں نے ٹرے اس کی جانب بڑھائی۔ وہ ان سے کچھ کہنا چاہتی تھی کہ ابا جی ذرا ترکیب تو دہرا دیں، کچھ یاد نہیں آ رہی، لیکن شرمندگی مانے آئی۔ کیا سوچیں گے، اتنی بڑی لڑکی کو اتنے سے بینگن پکانے نہیں آتے تو ہیں مجھے، بس ذرا یاد نہیں آ رہا۔ ساری ترکیب آج ہی مکس ہونی تھی دماغ میں۔ اس نے سر پر ہاتھ مارا، پھر بسم اللہ پڑھ کر جیسے تیسے کچھ مرچ مسالے ڈال کر ڈھکن بند کر دیا۔ اللہ میاں، مزیدار کھانا پکا تو 2 نفل پڑھوں گی۔ اس نے دل ہی دل میں دعا کی اور جلدی جلدی برتن دھونے لگی۔ ذرا سے برتن تھے، جلد ہی دھل گئے، اب صفائی کر لی جائے۔ اس نے سوچا اور مسکرائی۔ ہر کام ٹھیک ٹھیک ہو رہا ہے، ویسے کام کچھ مشکل تو نہیں ہوتا، بلا وجہ ہی سب ڈرتے رہتے ہیں۔ کمرے کی بیڈ شیٹ جھاڑتے ہوئے وہ بڑبڑائی۔ کنزا بیٹی، باہر سے ابا جی کی آواز آئی۔ یہ دھواں کہاں سے اٹھ رہا ہے؟ یہ آگ کہاں لگی ہوئی ہے؟ دھواں، آگ اور بینگن۔ اس نے ایک فلک شگاف چیخ ماری اور کچن کی جانب دوڑ لگائی۔ بینگن جل کر خاک ہو چکے تھے۔ یا الہی، اس کو بے حد رونا آیا۔ اب کیا کروں؟ مرے مرے قدموں سے چلتی وہ باہر نکلی۔ ابا جی نے بے ساختہ مسکراہٹ لبوں میں دبائی۔ پک گئے بینگن؟ وہ مسکرائے، کچھ زیادتی سے۔ اب کیا ہوگا ابا جی؟ دوبارہ سے پکا لوں؟ نہیں، رہنے دو۔ اس کی ترسی صورت دیکھ کر وہ مسکرائے۔ تم اپنا باقی کام مکمل کر کے کچھ آرام کر لو، لیکن کھانا چھوڑو اس کی فکر، جلدی سے کام کر لو، پھر شطرنج کھیلتے ہیں، آتا ہے نا؟ ارے چیمپئن ہوں میں۔ وہ کھل اٹھی۔ پھر تو بس جلدی سے آ جاؤ۔ اوکے سر۔ پھر جلدی جلدی صفائی سے فارغ ہو کر وہ نہائی اور ان کے مقابل آ بیٹھی۔ حمزہ کیا کھائیں گے آ کر؟ انہیں بھوک لگی ہوگی نا؟ زبردست ہی۔ ارے کھا لے گا کچھ نہ کچھ، تم مہرے جماؤ، بڑا اٹیک گیم کھیلتا ہوں میں۔ پھر جب وہ ان سے 2 بازیاں ہاری تبھی ہارن بجا۔ حمزہ آ گئے، وہ کہتی ہوئی اٹھی۔ گیٹ کھول کر وہ جلدی سے اندر آ گئی۔ اب مجھے ڈانٹ تو نہیں پڑے گی نا؟ ہمت ہے اس کی۔ وہ مسکرائے۔ چلو، میری ہیٹرک ہونے والی ہے، یہ گیم تو میں نے ہی جیتنا ہے۔ حمزہ گاڑی لاک کر کے اندر آیا۔ حمزہ بیٹے، ابا جی اسے کمرے کی سمت جاتا دیکھ کر بولے۔ جی ابا جی۔ وہ پلٹ آیا۔ کپڑے بدل کر فٹافٹ آملیٹ بنا لو 3-4 انڈوں کا، بڑی بھوک لگی ہے ہم دونوں کو۔ اس نے جلدی سے آنکھیں میچ لیں۔ اس کے خیال میں اب یقیناً گولہ باری ہونی تھی۔ چال چلو۔ ابا جی کی آواز پر اس نے آنکھیں کھولیں تو وہ جا چکا تھا۔ ابا جی بولو، یہ آپ نے ان کا نام حمزہ کیوں رکھا؟ حروف تہجی میں سے ہی رکھنا تھا تو الف رکھ دیتے، ایمان سے، بڑا سوٹ کرتا ان پر۔ انہوں نے فلک شگاف کہکا لگایا۔ سچ ابا جی بالکل اکڑے رہتے ہیں، کلف لگے لٹھے کی طرح۔ کچھ بدتمیزی، وہ تمیزی تو کرتے نہ تم سے۔ انہوں نے کچھ بدتمیزی تو نہیں کرتا نا تم سے؟ انہوں نے جھک کر سرگوشی کی۔ نہیں خیر، ایسی تو کوئی بات نہیں، ویسے تو وہ مجھ سے بات ہی کم کرتے ہیں۔ ویسے یہ ایسے کیوں ہے ابا جی؟ اس نے بڑے بھولے پن سے پوچھا۔ نہیں بیٹی، تمہیں غلط فہمی ہوئی ہے۔ بات دراصل یہ ہے کہ حمزہ بہن بھائیوں میں سب سے چھوٹا ہے نا، اس لیے اپنی ماں سے بہت اٹیچ تھا۔ جب سے خدا بخشے تمہاری ساس نے ساتھ چھوڑا ہے تب سے کچھ چپ چپ سا ہو گیا ہے۔ کوئی ہے نہیں نا اس کے لاڈ اٹھانے والا۔ میں نے تو سدا ہی سختی وار رکھی تھی اس سے۔ ایک ہی بیٹا ہے نا، خوف تھا بگڑ نہ جائے، اور پھر اس کی شادی بھی کچھ زبردستی سے ہی کی گئی۔ دراصل یہ ابھی کرنا نہیں چاہتا تھا شادی، کہتا تھا کہ میں اپنی روٹین سے یوں اچانک نہیں ہٹ سکتا۔ پگلا کہیں کا۔ اب بتاؤ بھلا میری زندگی کا کیا بھروسہ ہے، یوں ہی بیٹھے بیٹھے کسی دن چپ چاپ مر جاؤں گا۔
اللہ نہ کرے ابا جی، وہ بے ساختہ بول اٹھی۔ بس اسی لیے کر دی زبردستی اس کی شادی، ابھی خفا ہے، روٹھا ہوا ہے۔ تم دل پر مت لینا، میرا بیٹا فطرت کا ہیرا ہے، ہیرا۔ ابا جی کھانا لگا دیا ہے میں نے، وہ آ کر آہستہ سے بولا اور مڑ گیا۔ کنزا کو ٹوٹ کر شرم آئی۔ ہائے اللہ، کتنی شرم آئے گی یوں جا کر کھاتے ہوئے۔ اس نے سوچا چلو بیٹی مجھے بھی لے چلو۔ وہ انہیں لے کر چپ چاپ میز تک آ گئی۔ یہ کباب کہاں سے آئے؟ اسے میز پر رکھے کباب دیکھ کر حیرانی ہوئی۔ کلثوم آپا بنا کر فریز کر گئی تھیں۔ اس نے جواب دیا۔ کنزا نے بیٹھ کر بغور اس کے تاثرات دیکھے حمزہ کا چہرہ بے تاثر تھا۔ وہ اندازہ نہ کر پائی کہ وہ خفا تھا یا نہیں۔ کھانا کھا کر وہ اٹھا تو پوچھنے لگا، برتن اٹھا لوں؟ وہ چونکی، نہیں میں اٹھا لوں گی۔ اسے بے حد شرمندگی ہوئی۔ اف، ناراض ہی ہیں شاید۔ برتن وغیرہ اٹھا کر وہ کمرے میں آئی تو وہ کوئی کتاب پڑھتے پڑھتے سو گیا تھا۔ ادھ کھلی کتاب اس کے سینے پر پڑی تھی۔ وہ چند لمحے بغور اس کو دیکھتی رہی۔ شکل تو اچھی خاصی ہی ہے، اس نے سوچا، بس ذرا تصویر کچھ اچھی نہیں آتی۔ اسے اپنے رشتے کے لیے بھیجی گئی تصویر یاد آئی۔ سوچا ہوگا بری تصویر دوں گا تو شاید انکار ہو جائے گا۔ وہ اپنی سوچ پر اسے خود ہی ہنسی آ گئی۔ دوپہر ڈھلتے اس نے بڑے اہتمام سے چائے تیار کی اور کمرے میں آئی۔ سنیے چائے پی لیں، شام بھی ہو گئی ہے۔ اس نے پردے ہٹائے تو وہ اٹھ کر بیٹھ گیا۔ کس نے بنائی ہے؟ وہ پوچھنے لگا۔ میں نے، وہ مسکرائی۔ آتی ہے؟ اس نے یوں پوچھا جیسے بڑی حیرانی ہوئی ہو۔ وہ شرمندہ سی ہو گئی۔